बेलबासी है मेरे तन पे, बचा कुछ भी नहीं। मर गया मैं तो तेरे दिल को हुआ कुछ भी नहीं। रोज़े महशर में छुप पाए हुए चेहरा क्यों है? वो जो कहते थे कि दुनिया में खुदा कुछ भी नहीं। मुझको बेहोश जो पाया तो वो बोले हंसकर, नींद आई है तो आराम भी आया होगा। चलो रस्मन ही सही तो ने आवाज तो दी, मैंने कब तेरे बुलाने पे आ जाना था। यानी इस डाले से एक फूल झड़ा था पहले, मेरे खिलने से किसी और का नुकसान हुआ। यार कुछ मान मोहब्बत में मेरा रख ली ते, सामने गैर के महफल से उठाया क्यों था? तूने बसते हुए लोगों को उठाना था अगर, पहले उजड़े हुए लोगों को बसा क्यों था? गर्क़े रक्स है मुसलसल तेरी धुमाल में है, हम मोहब्बत के सितारे की किसी चाल में है। उसकी मर्जी है वो दूरी को ना खींचे जब तक, वरना हम लोग तो मछली की तरह जाल में हैं। मुझको बेहोश जो पाया तो वो बोले हंस कर, नींद आई है तो आराम भी आया होगा। चलो रस्मन ही सही तो ने आवाज तो दी, मैंने कब तेरे बुलाने पे आ जाना था। यानी इस डाल से एक फूल झड़ा था पहले, मेरे खिलने से किसी और का नुकसान हुआ। जिंदगी ऐसे मोड़ पे आके रुक गई है दोस्त, अब इससे आगे का रास्ता खुदकुशी है दोस्त। यूं अकीदत से गले लोग सभी मिलते हैं, हम जो पत्थर भी तराशी तो लगी मिलते हैं। बस तारे ही मोहब्बत के नहीं मिलते हैं, वरना उस शख्स से हम रोज यहीं मिलते हैं। यूं
تو محتاط سفر کاٹ لیا تھا ہم ملے، پر یہ دھوکے ہیں کہ منزل کے قریب ملتے ہیں۔ تیرے بیمار پہ کوئی نہ دوا کام کرے، تو جو آ جائے میری جان دعا کام کرے۔ میری خواہش ہے کہ ایک وقت میں ہم دونوں مری، ایک ہی ساتھ میں دونوں کا قضا کام کرے۔ ہم غریبوں کو تو خفیہ بھی نامداد ملی، ان امیروں کے سرعام خدا کام کرے۔ ہمیں تو ہونے والا بھی نہیں کوئی، اسے گلے سے لگ کے رونا چاہیے۔ بس تیرے ہجر میں ایک موت نہ آئی، ورنہ مرنا جاتے یہ تیرے شہر سے جانے والے۔ مر گیا میں تو تیرے دل کو کچھ بھی نہیں، روزے محشر میں چھپائے ہوئے چہرہ کیوں ہے؟ وہ جو کہتے تھے کہ دنیا میں خدا کچھ بھی نہیں، یار کچھ مان محبت میں میرا رکھ لیتے، سامنے غیر کے محفل سے اٹھایا کیوں تھا؟ تو نے بستے ہوئے لوگوں کو اٹھانا تھا، اگر پہلے اجڑے ہوئے لوگوں کو بسایا کیوں تھا؟ مجھے بے شک بھلے وہ سال بھر نہ یاد آتا ہو، مگر جب عید آتی ہے برابر یاد آتا ہے۔ یہ دن ہی عید کا ایسا مبارک ہے، کوئی بندہ مدینے میں ہی بیٹھا ہو اسے گھر یاد آتا ہے۔ مجھ کو بے ہوش جو پایا تو وہ بولے ہنس کر، نیند آئی ہے تو آرام بھی آیا ہوگا، چلو رسمن ہی سہی تو نے آواز تو دی، میں نے کب تیرے بلانے پہ آ جانا تھا۔ یعنی اس ڈال سے ایک پھول جھڑا تھا پہلے، میرے کھلنے سے کسی اور کا نقصان ہوا، زندگی ایسے موڑ پہ آ کے رک گئی ہے دوست، اب اس سے آگے کا راستہ خود کشی ہے دوست، بس ستارے ہی محبت کے نہیں ملتے ہیں، ورنہ اس شخص سے ہم روز یہی ملتے ہیں۔ یوں تو محتاط سفر کاٹ لیا تھا ہم نے، پر یہ دھوکے ہیں کہ منزل کے قریب ملتے ہیں۔ تیرے بیمار پہ کوئی نہ دوا کام کرے، تو جو آ جائے میری جان دعا کام کرے۔ میری خواہش ہے
भी नामदाद मिली। इन मेरों के सरेआम खुदा काम करे। हमें तो रोने वाला भी नहीं कोई, उसे गले से लग के रोना चाहिए। बस तेरे हिज्र में एक मौत ना आई, वरना मरना जाते ये तेरे शहर से जाने वाले। जिंदगी ऐसे मोड़ पे आके रुक गई है दोस्त, अब इससे आगे का रास्ता खुद कशी है दोस्त। बस तारे ही मोहब्बत के नहीं मिलते हैं, वरना उस शख्स से हम रोज यही मिलते हैं। यूं तो महतात सफर काट लिया था हमने, पर ये धोखे हैं कि मंजिल के करीब मिलते हैं। तेरे बीमार पे कोई ना दवा काम करे, तो जो आ जाए मेरी जान दुआ काम करे। मेरी ख्वाहिश है कि एक वक्त में हम दोनों मरी, एक ही साथ में दोनों का क़ज़ा काम करे। हम गरीबों को तो खुफिया भी नामदाद मिली। इन मेरों के सरेआम खुदा काम करे। हमें तो रोने वाला भी नहीं कोई, उसे गले से लग के रोना चाहिए। बस तेरे हिज्र में एक मौत ना आई, वरना मरना जाते ये तेरे शहर से जाने वाले। तूने बसते हुए लोगों को उठाना था अगर, पहले उजड़े हुए लोगों को बसाया क्यों था। मुझे बेशक भले वो साल भर ना याद आता हो, मगर जब ईद आती है बराबर याद आता है। ये ईद का ऐसा मुबारक है, कोई बंदा मदीने में ही बैठा हो उसे घर याद आता है। मुझको बेहोश जो पाया तो वो बोले हंस कर, नींद आई है तो आराम भी आया होगा। लिखा हुआ है ये एक तवाइफ के घर के बाहर अजीब जुमले, हुजूर रोटी काटने वाला हमारी इज्जत से खेलता है। चलो रस्मन ही सही तूने आवाज तो दी, मैंने कब तेरे बुलाने पे आ जाना था। यानी इस डाल से एक फूल झड़ा था पहले, मेरे खिलने से किसी और का नुकसान हुआ। जिंदगी ऐसे मोड़ पे आके रुक गई है दोस्त, अब इससे आगे का रास्ता खुद कशी है दोस्त। यूं अकीदत से गले लोग सभी मिलते हैं, हम जो पत्थर भी तराशिए तो नेगी मिलते हैं। बस तारे ही मोहब्बत के नहीं मिलते हैं,
شخص سے ہم روز یہی ملتے ہیں، یوں تو محتاط سفر کاٹ لیا تھا ہم نے، پر یہ دھوکے ہیں کہ منزل کے قریب ملتے ہیں۔ تیرے بیمار پہ کوئی نہ دوا کام کرے، تو جو آ جائے میری جان دعا کام کرے۔ میری خواہش ہے کہ ایک وقت میں ہم دونوں مری، ایک ہی ساتھ میں دونوں کا قضا کام کرے۔ ہم غریبوں کو تو خفیہ بھی نام داد ملی، ان میروں کے سر عام خدا کام کرے۔